बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज टीवी के साथ मैं हूं उमर खान। नाजरीन, आज अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से बड़ा फ़ैसला सामने आ गया। कीनिया की अदालत ने इस केस का फ़ैसला सुना दिया और इस केस में अरशद शरीफ की अहलिया ने एक दरख्वास्त दायर की थी कीनिया की हाई कोर्ट में, और उसमें उसके ऊपर समाअत हुई, केस चला और आज जस्टिस स्टेला मोटुकू ने इस केस के ऊपर फ़ैसला सुना दिया। उसने पुलिस को ज़िम्मेदार ठहराते हुए उन्होंने पुलिस ने जो जवाब जमा करवाया था कि गलती से हमें मिस इन्फॉर्म थे हम, और हमसे गलती हुई और हमने अरशद शरीफ को कत्ल किया, हम किसी और की तलाश में थे। उनके मौक़िफ़ को उन्होंने रिजेक्ट करते हुए अरशद शरीफ के कत्ल केस को और उसके कत्ल को उसने टारगेट किलिंग करार दे दिया और हुकूमत को हुक्म दिया कि वो जो पुलिस एहलकार थे जो इसमें मुलव्विस थे उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। अब और ये भी कहा कि इस केस की मज़ीद इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि इसके पीछे आखिर हाथ किसका था। अब ये एक बहुत बड़ा फ़ैसला है। कीनिया की अदालत ने जो फ़ैसला आज जारी किया है ये एक बहुत बड़ा फ़ैसला है। अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से जो थीरी इन्होंने घड़ी थी वहाँ की अदालतों ने या वहाँ की जो पुलिस ने, ख़ासकर जो स्टेट ने जो थीरी घड़ी थी वो आज नाकाम हो गई, और इससे साबित होता है कि अरशद शरीफ कत्ल केस के पीछे एक और किरदार है, एक छुपा किरदार है। उसकी उन्होंने कहा है कि इसके ऊपर मज़ीद इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अब यहाँ पर ये जो फ़ैसला है कीनिया की अदालत का, इसको पाकिस्तानी अदालतों में कैसे प्रेजेंट किया जा सकता है, ये एक अहम सवाल है। अब उन्होंने जो फ़ैसला सुनाया है कि अरशद शरीफ कत्ल केस जो था वो टारगेट किलिंग था। अब इसी फ़ैसले को लेकर पाकिस्तानी अदालतों में ये फ़ैसला उनकी जो अहलिया है वो लेकर जाएंगी, और उन्हें लेके जाना भी चाहिए, क्योंकि वहाँ से रिलेटेड और जो कंसर्न इदारे हैं, वहाँ की जो हुकूमत थी, जो अदालतें थी, वो तो इस बात को मान चुके हैं कि अरशद शरीफ जो कत्ल केस था वो किसी गलती का नतीजा नहीं था, बल्कि वो मनसूबा बंदी करके प्रॉपर तरीके से उनको टारगेट किया गया और फिर उनको शूट किया गया। अब पाकिस्तान की अदालतों में जब वो फ़ैसला आएगा तो फिर पाकिस्तान की अदालतें क्या करेंगी, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि अरशद शरीफ का ताल्लुक़ पाकिस्तान के साथ था। लेकिन जो बड़ा क्वेश्चन है कि वहाँ की जो हुकूमतें हैं, वो जो पुलिस एहलकार इसमें मुलव्विस है, जो पुलिस डिपार्टमेंट है, वो उसकी इन्वेस्टिगेशन किस तरह से करती है और वो क्या फाइंडिंग्स वो लेकर आते हैं कि इसके पीछे आखिरकार हाथ किसका था। तो उसके बाद उसे पाकिस्तानी अदालतों में आसानी से लाया जा सकता है, क्योंकि जिसके ऊपर भी इल्ज़ाम लगेगा तो उसकी तहकीकात फिर होनी चाहिए। इसके अलावा इस्लामाबाद में जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल कायम किया गया है, जो 3 हल्के हैं इस्लामाबाद के, जिस उन केसेस की दांधली के हवाले से उनके जो केस के ऊपर समाअतें जारी हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी बतौर जज उस केस को, उन तमाम केसेस को देख रहे हैं। अब जब से उन्होंने इस केस को लिया है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं, तारिक फजल चौधरी और खुर्रम नवाज़, अब उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं कि उन्होंने धांधली की है और उनके पास फार्म 45 और फार्म 47 जो है वो मैच नहीं करता। इसके ऊपर कई दिनों से तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने हुक्म दिया था कि वो अपना जवाब जमा करवाए, उनके जो फार्म 45 हैं वो अदालत में लेकर आएँ और ट्रिब्यूनल के सामने पेश करें। लेकिन काफ़ी दिन गुजरने के बाद भी वो अपना जवाब जमा नहीं करवा सके और आज उनको इस हवाले से जुर्माना कर दिया गया है। उन्होंने इस केस के हवाले से जो रिमार्क्स दिए, उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन का ट्रिब्यूनल तब्दील करने का ऑर्डर मुअत्तल है, वो बहाल हो जाए तो हम कार्रवाई रोक सकते हैं। रोज़ाना समाअत होगी और इल्तिवा मांगने पर 1 लाख रुपए जुर्माना किया जाएगा। ये तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का कहना है। इस केस को देखते हुए जब PMLN के जो तारिक फजल चौधरी है, खुर्रम नवाज़ है और बाकी जो PMLN की लीडरशिप है, जो उनके वर्कर्स हैं, उन्होंने तारिक महमूद जहांगीरी को टारगेट का निशाना बनाया और उनके ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर कैंपेन शुरू की, उनको बदनाम करने के लिए, उनको डिग्रेड करने के लिए, उनके ऊपर प्रेशर डालने के लिए। और उसके बाद जब उनके ऊपर प्रेशर उन्होंने डालने की कोशिश की तो उन्होंने प्रेशर कबूल नहीं किया। ना ही सिर्फ उन्होंने, बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाकी जो जजेज़ हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस हैं, उन्होंने इस प्रेशर को कबूल करने से इनकार किया और आज उसके ऊपर फुल कोर्ट बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तश्कील दे दिया गया है।
چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کی سربراہی میں اس کیس کی سماعت ہو رہی ہے، اور اس میں توہین عدالت کا کیس کے حوالے سے اس کے اوپر سماعت جاری ہے۔ جن لوگوں نے بھی اس کے اوپر پروپیگنڈا کیا طارق محمود جہانگیری کے خلاف، تو ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی تاریخ میں پہلی بار اس طرح ہوا ہے کہ فل کورٹ بینچ کسی معاملے پر تشکیل دے دیا گیا ہے، اور وہ اس وقت اس کیس کی سماعت کر رہے ہیں۔ اب یہ جو مسلم لیگ نون کا جو ہمیشہ سے جو ان کا واردات کا طریقہ رہا ہے، وہ اس بار ججز نے انکار کیا کہ وہ کسی بھی طور پر پریشر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ انصاف کرے اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کرے۔ اور اسی لیے جب پاکستان مسلم لیگ نون کے جو اسلام آباد کے 3 حلقے ہیں وہاں سے وہ ہارے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن نے انہیں کامیاب قرار دیا تھا، اس کے اوپر طارق محمود جہانگیری صاحب چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر جلد سے جلد سماعتیں ہو جائے اور یہ کیس جلد سے جلد حل ہو، اور جو اس کے حقائق ہیں وہ سامنے آنے چاہیے اور فیصلہ بھی اس کے اوپر ہونا چاہیے۔ اب جو وفاقی حکومت نے جو الیکشن ٹرائیبیونل میں ترمیم کا جو قانون میں جو انہوں نے ترمیم کا فیصلہ کیا تھا کہ اب یہ جو الیکشن ٹرائیبیونل ہے اس کے جو ججز ہیں وہ ریٹائرڈ ججز ہوں گے، اس کے اوپر بات بڑی سیدھی سی ہے، کیونکہ یہ ہمیشہ سے طریقہ واردات ان کا یہی رہا ہے کہ جب بھی انصاف کہیں پر ہوتا ہوا نظر آتا ہو تو یہ بیچ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ لیکن ابھی تک جو سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کا جو ٹرائیبیونل کے حوالے سے فیصلہ تھا وہ معطل کیا ہے، اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ اور خاص کر جو الیکشن ٹرائیبیونل ہے وہ اپنے فیصلے آسانی سے اور کھل کر کرنے کے قابل بھی ہیں، اور وہ اس حوالے سے کر بھی رہے ہیں۔ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ایک بہت بڑی شکست ہے، کیونکہ وکلاء کو، ججز کو انہوں نے ہر طرح سے کوشش کی کہ ان کو اپنے گرفت میں کیا جائے، ان کو پریشرائزڈ کیا جائے، یا تو یہ خریدتے ہیں لوگوں کو اور یا یہ پریشرائزڈ کرتے ہیں۔ جہاں پر خریدنا ممکن نہ ہو تو پھر یہ ان کو پریشرائزڈ کرتے ہیں، لیکن جو ابھی جو ججز ہیں ابھی کے، خاص کر وہ سپریم کورٹ کے ہوں یا وہ ہائی کورٹ کے ہوں، انہوں نے انکار کیا ہے کہ وہ کسی بھی طرح سے برائے فروخت نہیں ہے اور نہ ہی وہ پریشر میں آئیں گے۔ اس کے علاوہ فوجی عدالتوں میں جو سویلینز کے ٹرائلز کیے جا رہے ہیں اس کے خلاف آج سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی۔ 7 رکنی لارجر بینچ نے جسٹس امین الدین کی سربراہی میں اس کی سماعت کی، اور جس میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے سلمان اکرم راجہ اور لطیف کھوسا صاحب پیش ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو حسان نیازی کے والد ہیں حفیظ اللہ نیازی، وہ بھی پیش ہوئے، اور انہوں نے عدالت سے کہا کہ مولانا ابوالکلام آزاد کا کہنا تھا کہ جنگ کے میدانوں میں اور عدل کے ایوانوں میں بڑی ناانصافی ہوتی ہے، اور کہا کہ میرے بیٹے کو 11 ماہ سے وہ قید میں ہیں اور ان سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ آخری بار جو ملاقات ہوئی تھی وہ بھی کورٹ کے حکم سے کرائی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کیس میں جسٹس جمال مندوخیل نے ایک سوال اٹھایا، انہوں نے کہا کہ زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی کو آگ لگائی گئی تھی، اور زیارت واقعے پر شہداء فاؤنڈیشن کہاں تھی، تب کتنی درخواستیں دائر کی گئی تھی۔ یہ ایک سوال ہے شہداء فاؤنڈیشن کے اوپر، اور انہوں نے بڑا اہم سوال کیا، کیونکہ زیارت میں کوئٹہ بلوچستان میں جب قائد اعظم ریزیڈنسی کو آگ لگائی گئی تھی تو پھر کوئی بھی اس طرح کی درخواستیں سامنے نہیں آئی تھی کہ قائد اعظم کی ریزیڈنسی کو، جس میں انہوں نے آخری ایام گزارے تھے، ان کو جلا دیا گیا۔ لیکن اب جو لاہور میں کور کمانڈر ہاؤس تھا اس کے خلاف آپ بڑے تگڑے ہو کر سامنے آتے ہیں اور بڑی درخواستیں لے کر آتے ہیں، تو اگر بات قائد اعظم کی تھی تو تب آپ کہاں تھے؟ یہ ایک اہم معاملہ ہے، کورٹ اس میں آگے جا کر کیا فیصلہ دیتی ہے وہ کچھ ہی دنوں میں واضح ہو جائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ عمیر خان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔